अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं आपका होस्ट अम्मार खालिद। पाकिस्तान में करप्शन और पॉलिटिक्स का बहुत गहरा ताल्लुक है, बल्कि अब तो पॉलिटिशियंस के अलावा भी बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर से पर्दा हट चुका है। अपनी पिछली वीडियो में हमने जिक्र किया था आसिफ अली जरदारी का। अब आप गेस करें कि आज की वीडियो में कौन होगा। जी हाँ, बिल्कुल, शरीफों की बस्ती जहाँ ख़त्म होती है वहाँ से 16 किलोमीटर आगे रहते हैं नवाज शरीफ अपनी फैमिली के साथ। फिर नवाज शरीफ और उसकी फैमिली पाकिस्तान कैसे आए, और फिर पाकिस्तान से लंदन कैसे पहुंचे, और फिर इस फैमिली ने पाकिस्तान की आवाम के साथ क्या किया। आइए हम आपको बताते हैं कि नवाज शरीफ को रोड्स और फ्लाईओवर्स बनाने का इतना शौक क्यों था। 1947 में मियां मोहम्मद शरीफ, नवाज शरीफ के फादर, अमृतसर से लाहौर आए। मरीम नवाज कहती हैं कि 1949 में जब नवाज शरीफ इस दुनिया में आए तो उसके दादा मियां मोहम्मद शरीफ बहुत बड़े बिजनेसमैन और इंडस्ट्रियलिस्ट थे, लेकिन नवाज शरीफ कहते हैं कि उनके फादर बहुत गरीब थे। मगर सच वो है जो हम आपको बताएंगे। मोहम्मद शरीफ ग्रुप और एक मल्टी मिलियन डॉलर स्टील ग्रुप इत्तफाक के फाउंडर थे। 1972 में जब जुल्फिकार अली भुट्टो ने नेशनलाइजेशन पॉलिसीज बनाई तो शरीफ फैमिली के बिजनेसेस बंद हो गए और नवाज शरीफ को शदीद माली नुकसान का सामना करना पड़ा, जिसके रिजल्ट में नवाज शरीफ ने पॉलिटिक्स ज्वाइन करने का फैसला किया। 1980 में ज़िया उल हक प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान थे और पाकिस्तान पर आर्मी की हुकूमत होने की वजह से हम पर अमेरिका ने डिफरेंट रिस्ट्रिक्शंस लगा दी। तब ज़िया उल हक ने सोचा कि न्यू पॉलिटिकल लीडर्स ढूंढकर किसी न किसी तरह पाकिस्तान में डेमोक्रेसी लानी होगी। उस टाइम के गवर्नर ऑफ पंजाब गुलाम जिलानी खान की मोहम्मद शरीफ से काफ़ी दोस्ती थी, जिसकी वजह से उन्होंने नवाज शरीफ को फाइनेंस मिनिस्टर बना दिया। नवाज शरीफ ने ज़िया उल हक के सपोर्टर के तौर पर इन्फ्लुएंस हासिल किया, जिसके बाद ज़िया उल हक ने नवाज शरीफ को उसकी स्टील इंडस्ट्री वापस कर दी। नवाज शरीफ को ज़िया गवर्नमेंट मतलब आर्मी की फुल सपोर्ट हासिल थी, इसलिए 1985 में आर्मी ने प्राइम मिनिस्टर जुनेजो के ना चाहते हुए भी नवाज शरीफ को पंजाब का चीफ मिनिस्टर अपॉइंट कर दिया। पंजाब में नवाज शरीफ ने गवर्नमेंट ऑन इंडस्ट्रीज को प्राइवेटाइज किया और गवर्नमेंट को नया डेवलपमेंट बजट प्रेजेंट किया। इस बजट की पॉलिसीज पंजाब के लिए अच्छी साबित हुई और दूसरे प्रोविंसेस के मुकाबले में इसे ज्यादा फंडिंग मिलने लगी। पंजाब सबसे अमीर प्रोविंस बन गया। नवाज शरीफ ने एज अ सीएम पंजाब को इतने अच्छे तरीके से मैनेज किया कि दूसरे प्रोविंसेस में इकोनॉमिकल इनइक्वालिटी बढ़ गई। 1989 में जब जनरल इलेक्शंस हुए तो बेनजीर इलेक्शंस जीती, लेकिन पंजाब में नवाज शरीफ की पार्टी जीती। असल में नवाज शरीफ की इस जीत के पीछे भी आर्मी का हाथ था। 1990 में बेनजीर को करप्शन केसेस की वजह से पीएम की पोजीशन से हटा दिया और नवाज शरीफ को प्राइम मिनिस्टर बना दिया। नवाज शरीफ के दौर में कोऑपरेटिव सोसाइटीज में कुछ मिसमैनेजमेंट्स हुई, जिसकी वजह से पंजाब और कश्मीर के 7 लाख लोगों की सेविंग्स खत्म हो गई। बाद में पता चला कि नवाज शरीफ के इत्तफाक ग्रुप को अरबों रुपए दिए गए। नवाज शरीफ ने सबके पैसे वापस किए, लेकिन उसकी रेपुटेशन खराब हो गई। प्रेसिडेंट ने कहा कि नवाज शरीफ अपना काम ठीक से नहीं कर रहे और इन्हें पीएम की पोजीशन से डिसमिस कर दिया, लेकिन नवाज शरीफ ने कहा कि मैं पीएम की कुर्सी से नहीं हटूंगा। जिसके बाद आर्मी आई और आर्मी ने कहा कि पाकिस्तान की इमेज खराब हो रही है, इसलिए प्रेसिडेंट और पीएम नवाज शरीफ दोनों अपनी अपनी पोजीशंस छोड़ दें। अब हुआ तो ऐसा ही, लेकिन नवाज शरीफ को आर्मी पर बहुत गुस्सा आया, क्योंकि इससे पहले हमेशा आर्मी ने नवाज शरीफ को सपोर्ट किया था। फिर दोबारा बेनजीर की हुकूमत आई और फिर से 3 सालों में जरदारी के करप्शन के केसेस की वजह से खत्म हो गई। दोबारा नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर बने। स्टार्ट में तो नवाज शरीफ ने चागी पर न्यूक्लियर टेस्ट करवा के खूब तारीफें हासिल की, लेकिन बाद में ऐसी हरकतें की कि दोबारा आवाम से गालियां सुननी पड़ी। नवाज शरीफ ने कर्ज उतारो और मुल्क सवारो स्कीम स्टार्ट की कि पाकिस्तान की पब्लिक मिलकर पैसे जमा करेगी और गवर्नमेंट पाकिस्तान का सारा लोन उतार देगी। सब लोगों ने पैसे जमा करवाए, ओवरसीज पाकिस्तानियों ने पैसे भेजे, तकरीबन 2 अरब रुपए जमा हुए। गवर्नमेंट ने कहा कि हमने पैसे स्टेट बैंक को दे दिए हैं। स्टेट बैंक ने कहा कि हमने पैसे वापस कर दिए हैं, और इस तरह आज तक उन पैसों को किसी को नहीं पता चला। फिर नवाज शरीफ ने फॉरेन करेंसी अकाउंट्स इंट्रोड्यूस किए कि जो लोग डॉलर्स में अकाउंट खोलना चाहते हैं वो खोल लें। लोगों ने अकाउंट्स खोले, मगर नवाज गवर्नमेंट ने कहा कि सारे डॉलर्स हमने ले लिए हैं, इसके बदले में हम आपको पाकिस्तानी रुपीस देंगे। लेकिन अवाम को जो पाकिस्तानी रुपीस मिले वो डॉलर के एक्सचेंज रेट के हिसाब से बहुत कम थे। फिर महंगाई भी बढ़ रही थी और लोगों को नवाज शरीफ पे बहुत गुस्सा था। दूसरी तरफ नवाज शरीफ के आर्मी के साथ रिलेशंस भी खराब हो रहे थे, जिसकी एक वजह तो ये थी कि नवाज शरीफ इंडिया के साथ बहुत ज्यादा फ्रेंडली हो रहे थे। आर्मी को लग रहा था कि शायद नवाज शरीफ कश्मीर की एलओसी को बॉर्डर बना देंगे, और इसके अलावा भी बहुत सी रीजंस थी कि आर्मी को लगा कि नवाज शरीफ उनके साथ सिंसियर नहीं, इसलिए जनरल मुशर्रफ ने मार्शल लॉ लगाकर नवाज शरीफ को हटा दिया। अब अपेरेंटली नवाज शरीफ को होनी तो फांसी की सजा थी, लेकिन बीच में सऊदी गवर्नमेंट ने इंटरफेयर किया, क्योंकि नवाज शरीफ की सऊदीज के साथ बहुत सी बिजनेस इन्वेस्टमेंट्स थी
اور کچھ دوسرے ایڈوانٹیجز بھی تھے جن کے بارے میں آپ کو آگے بتائیں گے۔ ابھی تو نواز شریف کو 10 سالوں کے لیے جلا وطن کر دیا اور 21 سالوں تک ان کو پالیٹکس میں آنے سے منع کر دیا۔ 2000 سے 2007 تک نواز شریف سعودی عرب کے رائل پیلس میں رہے۔ نہ صرف یہ بلکہ سعودی عربیہ کی ہیلپ سے نواز شریف نے کروڑوں ڈالرز کی بزنس امپائر بنائی اور ٹائم سے پہلے جلا وطنی کی سزا ختم کروا کر 2007 میں سعودی رائل ایئر پلین میں واپس پاکستان آئے، اپنی پارٹی کو سٹرونگ کیا اور 2013 کے الیکشن جیت گئے۔ کیونکہ آرمی نے مارشل لا لگا کر نواز شریف کو ہٹا دیا تھا، اس لیے اب نواز شریف کا آرمی پر سے ٹرسٹ بالکل ختم ہو گیا تھا۔ دوسری طرف پاکستان کی اکانومی بہت بری حالت میں تھی۔ پھر ایک دن اسٹیٹ بینک میں کسی نے 1.5 ارب ڈالرز جمع کروائے۔ فائنانس منسٹر اسحاق ڈار نے کہا کہ یہ پیسے ہمارے کسی دوست ملک نے ایز اے گفٹ ہمیں دیے ہیں اور وہ ملک اپنا نام شور نہیں کروانا چاہتا۔ اصل میں یہ پیسے سعودی عربیہ نے پاکستان کو دیے تھے اور ان سے نواز شریف نے سڑکیں بنوائیں، مگر نواز شریف کے اوپر سعودی عربیہ کے ایک کے بعد ایک احسان کی قیمت پاکستان نے کیسے ادا کی؟ اس وقت سعودی عربیہ کی یمن کے ساتھ لڑائی چل رہی تھی۔ نواز شریف کو انتہائی شارٹ نوٹس پر سعودی عربیہ بلایا گیا۔ سعودی عرب میں نواز شریف کو ریسیو کرنے خود سعودیہ کے سلطان سلمان اپنے ولی عہد شہزادے، منسٹرز اور شہزادوں کے ساتھ آئے۔ پاکستان واپس آ کر جنرل راحیل شریف کے ساتھ میٹنگ میں نواز شریف نے بتایا کہ وہ کمٹمنٹ کر آئے ہیں کہ پاکستان آرمی کو یمن بھیج کر سعودیہ کی ہیلپ کریں گے۔ یہ سن کر پاکستان آرمی کو شوق لگا۔ یمن پر حملہ کروانے کا پلان نہ صرف سعودی عربیہ کا تھا بلکہ UAE، انگلینڈ اور امریکہ بھی اس میں شامل تھے اور پاکستان کے ذریعے اٹیک کروانے پر یہ سب خوش تھے۔ ایک ڈیواسٹیٹنگ ایئر سٹرائک سے یمن پر حملہ کیا گیا۔ ایئر فورسز نے یمن پر بامز برسائے۔ یمن کی سچویشن ایزیلی کنٹرولیبل نہیں تھی۔ پاکستان آرمی اور اپوزیشن کے پریشر پر نواز شریف کو یہ کیس پارلیمنٹ میں لانا پڑا اور فیصلہ یہ ہوا کہ پاکستان اپنی آرمی کو سعودی عربیہ نہیں بھیجے گا۔ سعودی عربیہ اور UAE نے اسے نواز شریف کا اعلان بغاوت سمجھا۔ UAE کے منسٹر آف اسٹیٹ فار فارن افیئرز نے ٹویٹر پر سٹیٹمنٹ دی کہ پاکستان کو اس کی بھاری قیمت ادا کرنی ہوگی۔ ایک نیوکلیئر کنٹری ہونے کے باوجود پاکستان نے اس ٹویٹ کا کوئی جواب نہیں دیا۔ نواز شریف نے شاہ سلمان کے غصے کو ٹھنڈا کرنے کے لیے شہباز شریف کو سعودیہ بھیجا، مگر اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکے۔ پھر نواز شریف خود سعودی عربیہ گئے، لیکن وہاں نہ نواز شریف کو پہلے جیسا پروٹوکول ملا نہ ہی عزت۔ نواز شریف کی وجہ سے پاکستان نے گلف کنٹریز کے آگے اپنی امپورٹنس کھو دی تھی، لیکن نواز شریف کو ایک ہی ٹینشن تھی کہ اب اگر کوئی بھی مسئلہ ہو تو پہلے کی طرح سعودی عربیہ اسے سپورٹ نہیں کرے گا۔ اور پھر سب نے دیکھا کہ پاناما کیس میں کیا ہوا۔ سپریم کورٹ نے نواز شریف کی حکومت ختم کر دی اور الیکشن میں حصہ لینے پر لائف ٹائم بین لگا دیا۔ پھر بھی نواز شریف نے سارا غصہ آرمی پر نکالا۔ عمران خان کی حکومت میں نواز شریف کے پلیٹلیٹس گرنے لگ گئے اور علاج کے لیے ان کو پاکستان میں کوئی ہاسپٹل پسند نہیں آیا تو وہ لندن چلے گئے اور آج تک واپس نہیں آئے۔ شاید وہ وہاں بیٹھ کر پلاننگ کر رہے ہیں کہ 4th ٹائم پاکستان کے پرائم منسٹر کیسے بننا ہے، یا پھر وہ سعودی عربیہ سے دوبارہ دوستی کرنے کے چکروں میں ہیں، اسی لیے آئے دن مریم نواز کے ساتھ سعودی عربیہ چلے جاتے ہیں۔ لیکن جی، نواز شریف کی کہانی تو آپ نے سن لی۔ اب لیٹسٹ یہ ہے کہ کچھ ہی دنوں پہلے UAE میں نواز شریف زرداری اور بلاول سے ملے اور انہوں نے آنے والے الیکشن اور سیٹ شیئرنگ کے اوپر بھی بات کی، مگر سننے میں یہی آیا ہے کہ یہ ڈائیلاگز ناکام ہو چکے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا نواز شریف دوبارہ الیکشنز میں حصہ لیں گے اور کیا وہ دوبارہ پاکستان آ سکیں گے۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اینڈ وی ول بی بیک ود another ویڈیو۔